अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुँचे। मैं आपको नज़र आना शुरू हो जाऊँगा, फ़िक्र न करें, इधर ही हूँ मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आपने हाल ही में जो देखा कि इस वक्त राधा घुंघरू अपने पहन के नाच रही है और घुंघरू तोड़ रही है। पाकिस्तान में कहा जा रहा है कि बहुत बड़ा जो है वो सिफारती मौरका पाकिस्तान ने जो है वो कामयाबी से तय कर लिया कि पाकिस्तान ने एक अमन करवा दिया 2 हफ्तों के लिए सही, जो कि हमारी उम्मीद ये है कि आगे चल के मुस्तकिल हो जाएगा। पाकिस्तान ने अमन कराया ये कहा जा रहा है। लेकिन जो भी कहानी कही जाए कि पाकिस्तान को सिर्फ एक डाकिए का किरदार दिया गया या पाकिस्तान ने वाकई अमन करवाया, जो भी कहानी है, जो भी नैरेटिव है, उसको साइड पे रखते हुए अगर ये देखा जाए कि इसको समझा जाए कि ज़ाहिरी बात है कि सदर ट्रंप के साथ 1 to 1 आसिम मुनीर की लाइन तो है और शहबाज शरीफ की लाइन भी उसी एक्सटेंशन के अंदर है। तो ये लाइन इस्टेब्लिश किस तरह हो गई भाई? ठीक है, क्रिप्टो की डील हुई, पूरी दुनिया इसके ऊपर बात करती है। ठीक है, जो है वो रोजवेल्ट होटल जो है वो बेच दिया गया कौड़ियों के मोल, पूरी दुनिया इसके ऊपर बात करती है। ठीक है, सदर ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज़ के लिए चपरासी आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने नामज़द किया, पूरी दुनिया इसके ऊपर बात करती है, मान लेते हैं। लेकिन ये गिद्दड़ सिंगी काबू करने की सदर ट्रंप को वो सिखाई किसने? आप देखो, किसी भी सिस्टम के अंदर कोई भी सिस्टम परफेक्ट नहीं होता, उसमें लूप होल्स होते हैं। फ़ौज के अपने सिस्टम के अंदर लूप होल्स हैं। मैं फ़ौज के सिस्टम में रहा हूँ 21 साल, मैं आपको वो लूप होल्स बताता हूँ। वो लूप होल्स आपको समझ आते हैं, नहीं आते हैं, लेकिन अब आवाम को समझ आने लग गए हैं। इसीलिए पुराना चूरन जो है वो नई ब्रांडिंग में बेचा नहीं जा पा रहा इनसे। लेकिन अमेरिकी सिस्टम के भी इसी तरह कुछ लूप होल्स थे, वो कहाँ से आए? और ये गिद्दड़ सिंगी आसिम मुनीर के किस उस्ताद ने उसको सिखाई कि किस तरह तुमने जाके ट्रंप को और अमेरिके वालों को काबू करना है, और उनके लूप होल्स को उस सिस्टम में रह के किसने सीखा और किसने समझाया, इसको आके सिखाया आसिम मुनीर को? यहाँ पे नाम आता है आसिम मुनीर के उस्ताद लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर भट्ट का। भट्ट साहब जो हैं, एथवी भट्ट साहब ने, भट्ट साहब जो हैं वो डिफेंस अटैची रहे हैं अमेरिका के अंदर, और वहाँ पे रह के जो पाकिस्तान के सिस्टम को जानता है, वो जानता है कि पाकिस्तान में अंदरूनी तौर के ऊपर भी असल ताकत फ़ौज के पास होती है। चंद इंस्टेंसेस के अलावा, चाहे जुल्फ़िकार अली भुट्टो की एक हुकूमत थी, एक नवाज़ शरीफ की हुकूमत थी और एक इमरान खान की हुकूमत थी जहां वाकई ताकत जो है, और एक बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत थी जहां पे वाकई ताकत कम अज़ कम किसी हद तक जो है वो जमहूरी हुकूमत के पास थी। लेकिन इस वक्त तो चपरासियों की सरकार है, टोटल ताकत फ़ौज के पास है। अब इस सिस्टम को मैनिपुलेट करना भी बहुत आसान है। और लेफ्टिनेंट जनरल नज़ीर भट्ट अमेरिका में रह के ये देख के आए थे कि इस सिस्टम से कैसे खेला जा सकता है, और वो जब चीफ़ एडवाइज़र बने, उस्ताद जी तो वो बचपन से ही आसिम मुनीर के थे, क्योंकि 23 फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट के वो कमांडिंग ऑफिसर थे, और उनके यूनिट ऑफिसर उस वक्त मेजर आसिम मुनीर 2 IC सेकेंड इन कमांड थे 23 FF के। और बड़ा पुराना इनका याराना तो है, सिर्फ याराना नहीं है, उस्ताद शागिर्द का ताल्लुक भी है। इसी वजह से नज़ीर भट्ट को अब चेयरमैन नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो लगा के इमरान खान के ख़िलाफ़ मुकदमात बना के, उनकी अहलिया के ख़िलाफ़ मुकदमात बना के एक ख़ास नैरेटिव बनाया जा रहा है। लेकिन अमेरिका की गिद्दड़ सिंगी 100% जनरल नज़ीर भट्ट को पता थी, जनरल नज़ीर भट्ट ने सिखाई है, और आज दिन तक सिखा रहा है। के स्ट्रीट में $6 लाख महीना लगाओ। ट्रंप की, जिससे पहले जो बाइडन था, उसका बेटा और उसकी बहू कार्रवाई चलाती थी। अब जो है वो सदर ट्रंप का दामाद और उनके बेटे किस तरह मामलात चलाते हैं, या उनके दोस्त स्टीव विटकॉफ किस तरह मामलात चलाते हैं, उनको काबू किस तरह करना है, के स्ट्रीट में लॉबिंग किस तरह करनी है, और 4-5 लोगों को आपने काबू करना है अमेरिका के अंदर। वाइट हाउस के अंदर जो प्रेसिडेंट का
جو فرنٹ مین کا رول جو ادا کر رہا ہے یا اس کے خاندان کا جو بھی ممبر ہے اس تک پہنچنا ہے. اس تک پہنچنے کے لیے ظاہری بات ہے ٹاپ ٹیبل کے اوپر پہنچنے کے لیے آپ کو مال لگانا پڑتا ہے, اور وہ مال کا لیول ان کے پاس تو ہے نہیں سالوں کے پاس, لیکن پاکستان کے قومی اثاثے جیسے روزویلٹ ہوٹل ہے, اور پاکستان میں جو برین ڈرین, جس کو عاصم منیر برین گین کہتا ہے, اس لیے کہتا ہے کیونکہ پاکستان سے برین ڈرین ہوگا تو باہر جا کے ڈالر کمائے گا, پاکستان بھیجے گا, ریمیٹنسز پاکستان آئیں گی, اور ان ریمیٹنسز کی بیس کے اوپر, زر مبادلہ کی بیس کے اوپر کرپٹو کرنسی کا ایک ماڈل کھڑا کر کے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے خاندان کی فرم لبرٹی فائنینشیل کو بیچا جائے گا جا کے, اور وہ جب بیچا جائے گا تو پھر ظاہری بات ہے کہ ٹرمپ قابو آئے گا, اور اس کو قابو تو کر لیا لیکن پاکستان کو اس کی وجہ سے کخ بھی نہیں ملا. یہ بات بھی واضح کر لیجئے. استاد جی نذیر بٹ نے سمجھایا کہ ٹرمپ قابو کیا, لابسٹ کے اسٹریٹ کے قابو کیے, پیسہ عوام نے دیا. ٹرمپ قابو کرنے کے لیے زر مبادلہ برین ڈرین کو برین گین کہا گیا, پاکستانیوں کے پڑھے لکھے پاکستانیوں کے منہ پہ چپیڑ ماری گئی, وہ بھی عوام نے ادا کیا. $6 لاکھ لابنگ کا خرچہ بھی عوام ادا کر رہی ہے, اور چند اخباروں کو قابو کرنا تھا, ان کو ہیوی پیسے لگانے تھے, ایک ان کی ایڈورٹیزمنٹس خریدنی تھی, بین الاقوامی اخباروں کو بھی, ڈومیسٹک تو ویسے ہی ان کے قابو کے اندر ہیں, لیکن جو فورن کورسپونڈنٹس بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان میں ان کو قابو کرنا تھا, ان کو قابو کر لیا. ٹوٹل 4-5 اینگل سے قابو کرنا تھا, آپ کے خرچے کے اوپر قابو کر لیا گیا, اور قابو کرنے کا نتیجہ جو صلہ ہے وہ صرف اور صرف عاصم منیر کو ملا. کیونکہ ظاہری بات ہے کہ پاکستان کو اگر فوج چلاتی ہے تو فوج, جنرل حمید گل مرحوم نے کہا تھا کہ فوج کا چیف بھی امریکہ کی مرضی سے لگتا ہے, اور امریکہ ہی جو ہے وہ اس فوج کو چلاتا ہے. تو امریکہ جس کے ساتھ ہے, کور کمانڈر کانفرنس میں بتایا گیا کہ میری جو ہے وہ گڈی بڑی چڑھی ہوئی ہے, عاصم منیر نے کور کمانڈرز کو بتایا, اور یہ سارا ٹرمپ میرے ساتھ ہے. ٹھیک ہے, جب یہ کہہ دیا کہ ٹرمپ میرے ساتھ ہے تو پھر ظاہری بات ہے کہ ساری کی ساری کہانی وہاں پہ جو ہے وہ سارے کور کمانڈرز نے کہا کہ یار ٹرمپ اس کے ساتھ ہے تو ہم اس کے ساتھ لگ کے رہتے ہیں تاکہ ہمارے انٹرسٹ سیو رہیں. لیکن الٹیمیٹلی صرف جرنیلوں کے ذاتی مفادات اور فوج کے چند مفادات کے لیے قومی مفادات کو کوڑیوں کے مول بیچا جا رہا ہے. نہیں تو آپ مجھے بتا دیں کہ پاکستان کا اس ساری جو ڈرامہ ہے, جو رادہ اپنے گھنگرو ناچ ناچ کے توڑ رہی ہے, اس سے پاکستان کا کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ اگر کوئی ہو رہا ہے تو مجھے سمجھائیے, میں بھی کم از کم مجھے بھی پتہ چلے. لیکن ساری کہانی جو ہے وہ استاد نذیر بٹ صاحب جو ہیں ان کی طرف سے چلائی جا رہی ہے. اینڈ آئی ہوپ آپ کو یہ کہانی سمجھ آ گئی ہوگی. میں نے لائٹ موڈ کے اندر ذرا یہاں پہ باہر نکلا ہوا تھا, میں نے کہا کہ آپ کو لائٹ موڈ کے اندر بات کرتا ہوا یہ کہانی سمجھا دوں. اینڈ آئی ہوپ میری شکل دیکھنے سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کو یہ کہانی سمجھ آ جائے جو میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں, اور آپ شکریہ ادا کریں. آپ کی نسلیں غلامی جو آپ لوگ کر رہے ہیں امریکہ سرکار کی, ٹرمپ سرکار کی, اس پہ آپ جنرل محمد نذیر بٹ اور مصری اعظم پاکستان کا شکریہ ادا کریں, اور آف کورس اردل اعظم چپڑاسی اعظم پاکستان کا شکریہ تو ویسے بھی بنتا ہے. اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.